बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एरीज बुर्ज हुमल, आप लोगों को साल के पहले महीने में ही आगे बढ़ने के जबरदस्त मौके मिलेंगे। आपको अपनी पर्सनल लाइफ और फाइनेंसेस में जबरदस्त अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। ये महीना करियर में हायर अचीवमेंट्स का महीना है। आप लोग बहुत अच्छी प्लानिंग कर पाएंगे। अपने को वर्कर्स के साथ, अपने कोलीग्स के साथ आपका रिश्ता बहुत अच्छा रहेगा। आप अपने कोलीग्स को भी इनकरेज करते नजर आ रहे हैं। खुद भी आगे बढ़ेंगे और अपने कोलीग्स को भी आगे बढ़ने की तरगीब देते रहेंगे। जो लोग ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हैं उनका कारोबार खूब चलेगा। अगर आप सेल परचेज का काम कर रहे हैं तो आपकी सेल एकदम बढ़ जाएगी। जो लोग कारोबार कर रहे हैं उन्हें अपने करियर में जबरदस्त ग्रोथ मिलेगी। आपको अपने करियर में मुसलसल तरक्की मिलती नजर आ रही है। इस वक्त आपके 10th हाउस में मरकरी और सैटर्न का कंजक्शन न सिर्फ आपको मरकरी की वजह से ज्यादा मेहनत करने पर मजबूर करेगा, बल्कि आपको अपने काम की जगह पर कामयाबी हासिल करने में भी मदद मिलेगी। इसके साथ साथ जॉब हाउस में सूरज की मौजूदगी की वजह से काम की जगह पर कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स आ सकते हैं। तो आपने कोशिश ये करनी है कि किसी के साथ किसी किस्म के झगड़े में नहीं पड़ना, बहस में नहीं जाना। ऐसा ना हो कि आपको जो पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है वो आप फजूल झगड़ों में जाया कर दें। बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से यह महीना खुशकिस्मती का महीना साबित होगा। 7th हाउस का लॉर्ड वीनस आपके 9th हाउस में रहेगा, जिसकी वजह से आप अपने कारोबार को एक्सपेंड कर सकेंगे, नई ब्रांचेस खोल सकेंगे, नई दुकानें, नई फ्रेंचाइजीज खोल सकेंगे। लेकिन स्टूडेंट्स को कुछ मिले जुले रिजल्ट्स मिलेंगे। महीने का फर्स्ट हाफ तो बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन सेकंड हाफ में आपको थोड़ी मुश्किल हो सकती है। सेकंड हाफ में आप अपनी पढ़ाई पर ज्यादा तवज्जो नहीं दे पाएंगे। घरेलू जिंदगी में कुछ परेशानियां आपको परेशान कर सकती हैं। वालिदैन की सेहत खराब रह सकती है। घर पर फैमिली मेंबर्स के दरमियान कुछ इख्तलाफात और गलत फहमियां पैदा हो सकती हैं। घर में पैसों को लेकर किसी बात पर कोई टेंशन रह सकती है। पहले 15 दिनों में आपकी लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। जो लोग मोहब्बत के रिश्तों में हैं वो अगर घर पर शादी की बात चलाएंगे तो आपकी बात सुनी जाएगी, आपकी बात को अहमियत दी जाएगी और आपकी बात मानी भी जाएगी और आपकी पसंद की जगह पर आपका रिश्ता तय हो जाएगा। लेकिन महीने के सेकंड हाफ में आपकी अपनी लव लाइफ में कुछ उलझनें भी आ सकती हैं। आप दोनों में कहीं ना कहीं कुछ गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं। लेकिन मैरिड कपल्स का रिश्ता बहुत अच्छा रहेगा। मियां बीवी में प्यार बढ़ेगा, एक दूसरे को समझने का मौका मिलेगा, क्वालिटी टाइम गुजारेंगे। आप अपने शरीके हयात के साथ कहीं सफर पर जा सकते हैं, पिकनिक, टूर, ट्रिप पर जा सकते हैं। बहन भाइयों के साथ रिश्ता अच्छा रहेगा, बहन भाइयों की सपोर्ट भी रहेगी। इसके अलावा 5वें घर में जुपिटर की ट्रांजिट की वजह से नए शादीशुदा जोड़े बच्चे की प्लानिंग कर सकते हैं। महीने के शुरू में पैसों के हवाले से जो कुछ मसाइल चल रहे थे वो मसाइल भी महीने के आखिरी दिनों में खुद ब खुद ही हल हो जाएंगे। महीने के आखिर में आपके जायचे के 9th हाउस में मार्स की ट्रांजिट की वजह से पैसों की कमी के मसले खत्म हो जाएंगे। इस वक्त आप एक से ज्यादा सोर्सेज से पैसा कमा सकेंगे। एक कारोबार के साथ कोई एक नया कारोबार शुरू कर सकते हैं। जॉब कर रहे हैं तो जॉब के साथ आप कोई कारोबार शुरू कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप पहले से जो कारोबार कर रहे हैं उसमें भी आपको आसानियां मिलेंगी। आपकी अच्छी डील्स हो सकेंगी, प्रॉफिटेबल डील्स होंगी, जिसकी वजह से आप ज्यादा पैसा कमा सकेंगे। और वो लोग जो गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर हैं, सरकारी जॉब कर रहे हैं, उन्हें भी सरकारी अदारों की तरफ से बहुत फायदा होगा, क्योंकि जनवरी के आखिर में 10th हाउस पर सूरज का असर होगा तो सरकारी अदारों में फंसी हुई रकम वापस मिल सकती है। अगर आपका कोई इंक्रीमेंट ड्यू था तो वो आपका इंक्रीमेंट लग सकता है। पुराने वाजबात क्लियर हो जाएंगे।
तो जनवरी के आखिर में आपको अपने वाजिबात का क्लेम करना चाहिए। आपको आसानी से आपकी रकम मिल जाएगी। सरकारी ठेकेदारों को भी फंसी हुई रकम मिल जाएगी। जहां तक ताल्लुक है सेहत का, तो आपने अपनी सेहत का बहुत ख्याल रखना है, क्योंकि इस महीने खून की कमी के मसाइल हो सकते हैं, फोड़े फिंसियां हो सकती हैं, कमर दर्द का मसला हो सकता है। गाड़ी चलाते वक्त या वैसे गली में रोड पर चलते वक्त आपने बहुत मोहतात रहना है। खुदा न खास्ता किसी हादसे का शिकार हो सकते हैं और सर्जरी भी हो सकती है। कुछ लोगों को खाने की खराब आदत की वजह से पेट की तकलीफ हो सकती है, तो आपने अपनी सेहत का बहुत ख्याल रखना है। बाकी ओवरऑल ये महीना आप लोगों के लिए एक जबरदस्त, खुशकिस्मत और खुशहाल महीना रहेगा। तो खुश रहें और खुशियां बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक कर लें, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। टॉरस बुर्ज सौर, साल 2022 के पहले महीने में ही आपकी जिंदगी में कुछ बड़ी तब्दीलियां होने जा रही हैं। इस महीने आपको अपनी जिंदगी के कई सेक्टर्स में फायदे होंगे, कुछ बड़े फायदे होंगे। टॉरियंस, आप लोगों ने एक लंबा अरसा अपने करियर में मुश्किल देखी है, लेकिन अब आप नोटिस कर रहे होंगे कि हालात में आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी आती जा रही है। ये नया साल वैसे तो पूरा साल ही आप लोगों को बहुत फायदे दिलाएगा, लेकिन जनवरी के महीने में आपके 7th हाउस में मार्स और केतु हैं और 8वें घर में सन और वीनस की मौजूदगी की वजह से आपको कई किस्म के फायदे होंगे। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो आप लाइमलाइट में रहेंगे। अगर आप किसी जगह पर ट्रांसफर करवाना चाहते हैं तो जनवरी में आपका ट्रांसफर आपकी पसंद की जगह पर हो जाएगा। अगर आपकी तरक्की ड्यू थी तो आपकी तरक्की हो जाएगी। अब आपको अपने करियर में बड़ी कामयाबियां मिलेंगे इंशाअल्लाह। तो आपने आजिज रहना है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप मुतकब्बर भी होते हुए नजर आ रहे हैं और इसी गरूर में आके आप नौकरी बदलने का भी सोच सकते हैं। आप जो काम कर रहे हैं, आपका जी चाहेगा कि आप वो काम छोड़ दें और किसी नए काम की तरफ आप चले जाएं। आप चूंकि अपने करियर के हवाले से बहुत पैशनेट रहेंगे, तो आप अपने करियर में कुछ बेहतर करने का, ज्यादा कमाने का, ज्यादा पैसा कमाने का सोचते रहेंगे। लेकिन आपको खबरदार भी रहना होगा, ओवर कॉन्फिडेंस में आप कुछ गलती कर सकते हैं। तो अपनी अना पर फिलहाल आपने काबू रखना है और अपने रवैये को दुरुस्त करने की कोशिश करनी है। इस वक्त कोई भी गलत फैसला आपके लिए बहुत नुकसानदेह साबित हो सकता है। ये वक्त एक नए दौर का आगाज भी है, एक कंस्ट्रक्टिव दौर का आगाज है। तो ऐसे वक्त में आपने अगर कोई गलत फैसला किया तो वो आपके साथ बहुत लंबा चलेगा, और अगर आपने बहुत अच्छा फैसला किया, अपने करियर में अच्छी तब्दीलियों को एक्सेप्ट किया, अच्छे मौकों से फायदा उठाया, तो आपको लॉन्ग रन में बहुत फायदे होंगे। वक्त अच्छा चल रहा है तो दुरुस्त फैसले कीजिएगा। अपना नुकसान आपने खुद आप नहीं करना। जो लोग पार्टनरशिप पर कारोबार कर रहे हैं, उन्हें अपने कामों में थोड़ी कोफत हो सकती है, परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। कुछ नामवाफक किस्म के हालात की वजह से आप थोड़ी बेचैनी महसूस कर सकते हैं। शराकतदारों के दरमियान कुछ गैर जरूरी बहस हो सकती है, जिसकी वजह से कारोबार में नुकसान हो सकता है। तो आपने सब्र और हौसले के साथ आगे बढ़ना है। स्टूडेंट्स के लिए यह वक्त बहुत अच्छा है, लेकिन आप लोगों को बुरी सोबत से बचना है। जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें ज्यादा मेहनत करना होगी, और जो स्टूडेंट्स हायर लेवल की एजुकेशन ले रहे हैं, उनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रहेगी। और वो स्टूडेंट्स जो किसी दूसरे मुल्क में जाके पढ़ना चाहते हैं, उन्हें अपनी कोशिशें जारी रखना चाहिए। फैमिली लाइफ के हवाले से जनवरी का पहला हफ्ता परेशानियों से थोड़ा भरा रह सकता है। आपको टेंशन हो सकती है, कुछ घर में गलतफहमियां हो सकती हैं, आपके अपने बहन भाइयों के साथ झगड़े हो सकते हैं, तल्ख कलामी हो सकती है, वालिद की सेहत खराब हो सकती है। लेकिन जनवरी के दूसरे हफ्ते से हालात बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। दूसरे हफ्ते से फैमिली लाइफ खुशगवार हो जाएगी।
ذہنی سکون رہے گا، فیملی ممبرز کے ساتھ آپ اچھا وقت گزار پائیں گے۔ 20 جنوری کو سورج ایکویریس میں شفٹ ہو جائے گا، تو اس وقت آپ کچھ خود غرض ہو سکتے ہیں، غصہ آپ کو زیادہ آئے گا، تو آپ کے تعلقات میں کچھ کھچاؤ تناؤ بھی آ سکتا ہے۔ تو اس وقت کو آپ نے صبر اور حوصلے سے کاٹنا ہے۔ لو لائف کے حوالے سے ہلکے پھلکے اپس اینڈ ڈاؤن دیکھنے کو ملیں گے۔ مرکری اور سیٹرن کا کنجکشن نہ صرف آپ کے محبت کے رشتے کو مضبوط کرے گا بلکہ آپ کی لو لائف کو ایک نیا اینگل بھی دے گا۔ آپ کے سوچنے سمجھنے کا انداز بدل سکتا ہے۔ میرڈ کپلز کو سنبھل کر چلنا ہوگا۔ آپ کے رشتے میں کچھ تناؤ، کچھ کھچاؤ رہ سکتا ہے، بات بات پر بحث ہو سکتی ہے، میاں بیوی میں تو تکرار چلتی رہے گی، تو آپ کو یہاں بھی صبر اور حوصلے کے ساتھ ہی اپنے معاملات کو لے کر چلنا ہے۔ بچوں کی طرف سے آپ کو اچھی خبریں ملیں گی۔ آپ کے بچے اگر بڑے ہیں تو وہ اپنے کاموں میں بہت اچھا پرفارم کریں گے۔ بچوں کی طرف سے آپ کو خوشی کی خبر ہی ملے گی۔ جنوری کے پہلے 15 دنوں میں پیسوں کے معاملات میں آپ کو کہیں نہ کہیں کمی کا سامنا رہ سکتا ہے، لیکن 15 جنوری کے بعد حالات میں بہتری آنا شروع ہو جائے گی۔ آپ مختلف ذرائع سے پیسہ کما سکتے ہیں، لیکن یہاں آپ کو پیسہ بچانا ہوگا کیونکہ آپ کے اخراجات میں مسلسل تیزی کا رجحان رہے گا۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کی انکم کم اور اخراجات زیادہ ہو جائیں۔ صحت کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ خون کے مسائل ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ بلڈ پریشر کے مریض ہیں تو آپ کو بہت احتیاط کرنا ہوگی۔ اپنے کھانے پینے میں آپ نے بہت محتاط ہو کر چلنا ہے۔ اسپیشلی خواتین کو ماہواری کی ڈیٹس میں محتاط رہنا ہوگا کیونکہ یہ ڈیٹس اوپر نیچے ہو سکتی ہیں۔ تو اگر ایسا کچھ مسئلہ ہوتا ہے تو آپ نے گھریلو علاج نہیں کرنا، کسی ڈاکٹر سے لازمی کنسلٹ کرنا ہے۔ باقی اوورآل آپ کا یہ پورا مہینہ بہت اچھا رہے گا۔ آپ کو زندگی کے ہر سیکٹر میں زبردست ڈیولپمنٹس ملیں گی، خوشحالیاں رہیں گی۔ تو خوش رہیں اور خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کر لیں، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ اسکارپیو، برج اکرم۔ اسکارپینز کے لیے جنوری کا مہینہ محبتوں بھرا مہینہ ثابت ہوگا۔ آپ کی لو لائف میں، آپ کے رشتوں میں مٹھاس بڑھے گی، قربت بڑھے گی، دوریاں ختم ہوں گی، رنجشیں ختم ہوں گی، غلط فہمیاں ختم ہوں گی۔ جنوری کے پورے مہینے میں مارس کے کنسٹرکٹیو اسپیکٹ کی وجہ سے آپ کچھ نئے کریٹیو آئیڈیاز پر کام کریں گے، کچھ بہتر پلان کریں گے۔ آپ لوگوں کو اپنے کریئر میں پازیٹیو ریزلٹس ملیں گے، سارے کام سموتھلی چلیں گے، کہیں کوئی رکاوٹ نظر نہیں آ رہی۔ جو لوگ جاب کر رہے ہیں انہیں 10th ہاؤس میں جوپیٹر کی ٹرانزٹ کی وجہ سے کچھ بڑی کامیابیاں مل سکتی ہیں۔ کام کی جگہ پر عزت ملے گی، آپ کو کچھ ریوارڈ بھی دیا جا سکتا ہے۔ کام کی جگہ پر آپ کو اپنے سینئرز کی، اپنے باسز کی سپورٹ رہے گی، آپ کو ان کی طرف سے اپنے کاموں میں پوری سپورٹ ملتی رہے گی۔ اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں تو آپ کو اس مہینے اپنے بزنس میں کچھ نیا کرنا ہوگا، ایک نئی ٹیکنیک کے ساتھ کام کرنا ہوگا۔ آپ کو ویسے بھی کریٹیو انرجیز مل رہی ہیں تو آپ اپنے کاموں میں کچھ نیا کرنے کی کوشش کریں گے۔ اگر آپ اپنے کاروبار کو پھیلانا چاہتے ہیں، ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں، اپنے کاروبار کی، اپنے برانڈ کی نئی برانچز کھولنا چاہتے ہیں تو آپ کو جنوری میں یہ کام لازمی کر دینا چاہیے۔ آپ کو اچھے ریزلٹس ملیں گے۔ آپ لوگ تیزی سے، چالاکی سے اپنے کاروبار میں کچھ نیا کرنا چاہیں گے۔ پلانٹس کی طرف سے آپ کو یہ انرجیز ملتی رہیں گی۔ آپ کو بزنس میں اپنی فیملی کو نہیں بھولنا چاہیے۔ آپ کی فیملی آپ کے بزنس میں آپ کو اچھے سے گائیڈ کرتے رہے گی اور ان کا پورا تعاون آپ کو ملتا رہے گا۔ وینس سیکسٹائل روحانی تسکین کا احساس دے سکتا ہے۔ روحانیت کی طرف آپ کا رجحان بڑھے گا، بڑوں کی دعائیں ملیں گی، خود بھی آپ وظائف کرتے نظر آ رہے ہیں۔ آپ اپنے کام کی جگہ پر لیڈنگ پوزیشن پر رہیں گے، لیکن محبت کے رشتوں میں اور پیسوں کے معاملات میں آپ نے سنبھل کر چلنا ہے۔
آپ نے جلد بازی میں کوئی بھی فیصلہ نہیں کرنا۔ آپ کی چھٹی حص بہت اچھا کام کرے گی، تو آپ کو اپنے وجدان پر بھروسہ کرنا چاہیے، اپنی چھٹی حص پر بھروسہ کرنا چاہیے، آپ دھوکہ نہیں کھائیں گے۔ محبت کے رشتوں کے لیے جنوری کا مہینہ کمال کا رہنے والا ہے۔ جو لوگ سنگل ہیں انہیں اس مہینے میں کسی سے محبت ہو جائے گی، اور جو لوگ آلریڈی محبت کے رشتوں میں ہیں وہ اپنے محبوب کے ساتھ شادی کرنا چاہیں گے، اپنے محبت کے رشتے کو شادی میں بدلنا چاہیں گے۔ اور اگر آپ جنوری میں اپنے گھر میں رشتے کی بات چلائیں گے تو آپ کا رشتہ آپ کی پسند کی جگہ پر طے ہو جائے گا۔ شروع میں آپ کو اپنی فیملی کی طرف سے مخالفت کا سامنا بھی کرنا پڑے گا، لیکن آپ نے کوشش نہیں چھوڑنی، آپ کا کام انشاءاللہ ہو جائے گا۔ میرڈ کپلز کے رشتے میں کچھ کھٹاس آ سکتی ہے۔ میاں بیوی کے رشتے میں کسی قسم کی غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے، اور اسی غلط فہمی کی وجہ سے آپ دونوں کے رشتے میں کچھ کھچاؤ رہ سکتا ہے، لیکن یہ کھچاؤ تناؤ مہینے کے آخر تک ختم ہو جائے گا۔ پیسوں کے معاملات بہت اچھے رہیں گے۔ اچھی بات یہ ہے کہ پہلے آپ کے اخراجات میں جو مسلسل تیزی نظر آ رہی تھی اس میں کمی آ جائے گی۔ فلو آف انکم اچھا رہے گا، تو اخراجات میں کمی کی وجہ سے آپ پیسے اب بچا بھی سکیں گے، سیونگ کر سکیں گے۔ ویسے اس مہینے آپ کی صحت اچھی رہے گی، صحت کے حوالے سے ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ ہاں، جو بلڈ پریشر کے مریض ہیں انہیں اپنا زیادہ خیال رکھنا چاہیے، باقی اوورآل آپ کی صحت اچھی رہے گی۔ اسکارپین اسٹوڈنٹس کے لیے بھی مہینے کا شروع تو بہت اچھا رہے گا۔ آپ کا دماغ بہت اچھا کام کرے گا، آپ اپنی پڑھائی پر دھیان دیں گے، کورس سٹڈی کریں گے، ٹیسٹ ایگزام دے رکھے ہیں تو آپ کو زبردست کامیابی ملے گی۔ لیکن جنوری کے سیکنڈ ہاف میں یعنی 15 جنوری کے بعد آپ تھوڑے ڈسٹریکٹ ہو سکتے ہیں۔ آپ کا دھیان ادھر ادھر کے کاموں کی طرف زیادہ رہے گا اور پڑھائی کی طرف کم رہے گا۔ باقی اوورآل یہ پورا مہینہ آپ کے لیے ایک خوش قسمت مہینہ رہے گا۔ تو خوش رہیں اور خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کر لیں، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ سیجیٹیریس برج قوس، سال 2022 کا پہلا مہینہ سیجیٹیریس والوں کے لیے ایک بہت ہی اہم مہینہ ثابت ہوگا۔ آپ لوگوں کو اپنے کریئر میں زبردست ترقی ملے گی۔ اس مہینے آپ کو ماضی کی غلطیاں سدھارنے کا موقع ملے گا، کچھ بہتر اپرچونٹیز ملیں گی، اپنی خراب حالت کو درست کرنے میں آپ کو مدد ملے گی۔ سیٹرن آپ کی طبیعت میں تھوڑی سستی بھی پیدا کرے گا، جس کی وجہ سے آپ لوگ کام پر ویسی توجہ نہیں دے پائیں گے جیسی توجہ آپ کا کام ڈیمانڈ کرے گا۔ تو اس مہینے آپ نے سستی سے کام نہیں لینا۔ کام کی جگہ پر ماحول اچھا رہے گا، دوستوں کی، کولیگز کی، باسز کی آپ کو سپورٹ ملتی رہے گی، انکم اچھی رہے گی، پیسوں کی انشاءاللہ کمی نہیں ہوگی۔ جو لوگ بزنس کر رہے ہیں انہیں اچھی ڈیلز ملیں گی، اچھے سودے کر سکیں گے، اور ان اچھی ڈیل سے آپ اچھے پیسے کما سکیں گے۔ کاروبار کے سلسلے میں آپ کسی لمبے ٹور پر بھی جا سکتے ہیں، لمبے سفر پر جا سکتے ہیں، اور اچھی بات یہ ہے کہ آپ کو اس سفر سے اچھے ریزلٹس ملیں گے۔ آپ یہ سفر ایک پکنک کی طرح گزاریں گے۔ سفر وسیلہ ظفر رہے گا۔ جنوری کے پہلے 15 دنوں میں آپ کو اپنی لو لائف میں محتاط رہنا ہوگا۔ آپ دونوں کے درمیان کوئی غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے، تو تکرار رہ سکتی ہے، زبردست قسم کی لڑائی بھی ہو سکتی ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ رشتہ ختم ہونے تک بات پہنچ جائے۔ تو آپ نے 15 جنوری تک صبر اور حوصلے کے ساتھ وقت کاٹنا ہے۔ کوئی بات بری بھی لگے تو آپ نے چپ کر جانا ہے، غصے کو پی جانا ہے، یہی اچھا رہے گا۔ 16 جنوری کے بعد آپ کی لو لائف دوبارہ پٹڑی پر آ جائے گی۔ اگر غلط فہمیاں تھیں تو وہ غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی۔ رشتوں میں، دلوں میں اگر دوری آ گئی تھی تو وہ دوریاں ختم ہو جائیں گی۔ میرڈ کپلز اس مہینے فیوچر پلاننگ کرتے نظر آ رہے ہیں۔ میاں بیوی ایک ساتھ وقت گزاریں گے، کچھ شاپنگ کریں گے، لیکن سورج اس وقت آپ کے اندر انا کا زور بڑھا دے گا۔ آپ دونوں میں ایگو ایشوز بھی رہ سکتے ہیں۔
जिस की वजह से मियां बीवी में कहीं ना कहीं कन्फ्लिक्ट्स भी हो सकते हैं, बहस मुबासा भी हो सकता है। पैसों के मामले में महीने का फर्स्ट हाफ एहतियात तलब रहेगा, क्योंकि पहले 15 दिनों में आपके अखराजात में बहुत तेजी रहेगी। आप इन दिनों में कुछ गैर जरूरी चीजों पर भी पैसा खर्च करते नजर आ रहे हैं, और जब आप ये खर्चा कर लेंगे तो आप परेशान हो जाएंगे, आपका स्ट्रेस लेवल बढ़ जाएगा। लेकिन मिड जनवरी के बाद आपके अखराजात में कमी आ जाएगी और आपकी इनकम बढ़ना शुरू हो जाएगी, फिर आप सेविंग्स भी कर सकेंगे। कारोबारी लोग 15 जनवरी के बाद खुशहाल हो जाएंगे, पैसों की कमी का मसला नहीं होगा। अगर आपने कर्ज लिया हुआ था तो आप कर्ज उतारने की पोजीशन में आ जाएंगे। आप इतना पैसा कमा लेंगे कि आप सेविंग कर सकेंगे और कर्ज भी उतार सकेंगे। मिड जनवरी के बाद आपके कारोबार में एक जबरदस्त बूस्ट आएगा, आपके सारे पुराने गिले शिकवे खत्म हो जाएंगे। सेहत का आपने बहरहाल ख्याल रखना है, क्योंकि ENT के मसाइल हो सकते हैं, नाक, कान, गले में कुछ मसला हो सकता है। आंखों का ख्याल रखिएगा, आंखों में खराबी हो सकती है, आंखों में चुभन का मसला हो सकता है, टांगों में दर्द रह सकता है, तो आपने इस मामले में मोहतात रहना है। इस महीने आपको दोस्तों, रिश्तेदारों की भरपूर सपोर्ट रहेगी। अपने कामों में आप ज्यादा मेहनत करते नजर आ रहे हैं। नए लोगों के साथ आपके ताल्लुकात बनेंगे और इन नए ताल्लुकात से आपको नई बिजनेस डील्स मिलेंगी। दोस्तों या रिश्तेदारों के रेफरेंसेस से कुछ नए कस्टमर्स, कुछ नए क्लाइंट्स आपके पास आएंगे। वो स्टूडेंट्स जिन्होंने किसी भी किस्म के इम्तहानात दे रखे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रखे हैं, उन्हें शानदार कामयाबी मिलेगी। अगर आप स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो आपको अब जरा सी कोशिश से एडमिशन मिल जाएगा। सेजिटेरियंस हमेशा सफर करना पसंद करते हैं, दुनिया घूमना चाहते हैं, आजादी से घूमना चाहते हैं, तो इस महीने आपको सफर करने की अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी और इस सफर को आप पिकनिक की तरह एंजॉय करेंगे। सेजिटेरियंस बड़े दिल के लोग होते हैं, छोटी छोटी बातों को दिल पर नहीं लेते। ये लोग किसी भी नुकसान का दुख ज्यादा देर तक महसूस नहीं करते। तो इस महीने में कुछ दिन आपको थोड़े परेशान कर सकते हैं, लेकिन आपने बड़े दिल से, हौसले के साथ मुकाबला करते हुए आगे बढ़ जाना है और इन नई अपॉर्चुनिटीज से फायदा उठाना है। वैसे ये पूरा महीना आप लोगों के लिए एक जबरदस्त खुशकिस्मत महीना रहेगा। तो खुश रहें और खुशियां बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक कर लें, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। एक्वेरियस बुर्ज दल, यह महीना एक्विश लोगों की जिंदगी में कुछ मामूली और कुछ बड़ी तब्दीलियां लाएगा। मुलाजमत पेशा लोगों को अपने काम की जगह पर मोहतात रहना होगा। आपका अपने किसी कोलीग के साथ झगड़ा हो सकता है या वैसे एक सर्द सी, एक कोल्ड वार शुरू हो सकती है। तो आपने अपने काम की जगह पर अपना रवैया नरम रखना है, क्योंकि अगर आपने तल्ख रवैया अपनाया तो आपका अपना इमेज खराब हो सकता है। दूसरी तरफ कारोबारी लोगों के लिए यह वक्त बहुत अच्छा रहेगा। आप लोग अपने कारोबार को एक्सपेंड कर सकते हैं, नई दुकानें खोल सकते हैं, अपने बिजनेस की नई ब्रांचेस खोल सकते हैं या अपने मौजूदा कारोबार को मजीद फैला सकते हैं। अपने मौजूदा कारोबार में मजीद पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन जो भी होगा आपके बिजनेस के लिए अच्छा होगा, क्योंकि अब आपका रुझान अपने कारोबार को फैलाने की तरफ रहेगा। जो लोग गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर हैं उन्हें इस महीने नए कॉन्ट्रैक्ट्स मिलेंगे, अच्छे पैसों पे, अच्छे मुनाफे पे कॉन्ट्रैक्ट्स मिलेंगे। स्टूडेंट्स के लिए जनवरी का महीना बहुत अच्छा रहेगा। आपको इल्मी मैदान में बेपनाह कामयाबियां मिलेंगी। आप पहले से कहीं ज्यादा बेहतर अंदाज में पढ़ाई कर सकेंगे। अपनी स्टडीज पर आप ज्यादा फोकस कर पाएंगे। फाइन आर्ट्स, पॉलिटिकल साइंसेस के स्टूडेंट्स के लिए यह वक्त ज्यादा अच्छा रहेगा। और जो स्टूडेंट्स मुकाबले के इम्तहानात दे रहे हैं या वो स्टूडेंट्स जो दूसरे मुल्कों में जाके पढ़ने के ख्वाब देख रहे हैं, उन्हें अभी थोड़ा मजीद इंतजार करना होगा। इसके अलावा
آپ کی خاندانی زندگی میں آپ کو کچھ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کسی معاملے پر کنفلکٹس آ سکتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ جھگڑا بھی ہو جائے، اس لیے ایسی صورتحال سے آپ نے بچنے کی کوشش کرنی ہے۔ لو لائف بہت اچھی رہے گی، شاندار رہے گی۔ مہینے کے شروع میں آپ بہت رومانٹک رہیں گے، آپ کھل کے اپنے محبوب کے ساتھ اپنے جذبات کا اظہار کریں گے، لیکن 16 جنوری کے بعد سیاروں کی پوزیشن کچھ ایسی ہو جائے گی تو اس وقت آپ دونوں کے درمیان کچھ غلط فہمیاں بھی پیدا ہو سکتی ہیں، اور انہی غلط فہمیوں کی وجہ سے آپ دونوں کے درمیان کچھ جھگڑا بھی ہو سکتا ہے۔ میرڈ کپلز کا رشتہ بہت اچھا رہے گا، آپ لوگ ایک بھرپور ازدواجی زندگی گزاریں گے، لیکن جب سورج 14 جنوری کو آپ کے ذائچے کے 12ویں گھر میں داخل ہوگا تو آپ کے اپنے جیون ساتھی کے ساتھ کچھ کنفلکٹس ہو سکتے ہیں، کچھ باتوں پر اختلافات ہو سکتے ہیں، لیکن اس مہینے میں آپ کا اپنے بچوں کے ساتھ رشتہ بہت اچھا رہے گا۔ بچوں کی طرف سے آپ کو کوئی بڑی خوشخبری مل سکتی ہے، آپ کے بچوں کو کوئی بڑی کامیابی مل سکتی ہے، تو گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا، فلو آف انکم اچھا رہے گا، پیسوں کی کمی آپ کو نہیں ہوگی۔ جو لوگ بزنس کر رہے ہیں ان کی آمدن میں ایک واضح اضافہ ہوگا، معمول سے آپ زیادہ پیسہ کما سکیں گے، لیکن آپ کے اخراجات بھی بڑھ جائیں گے۔ آپ کچھ غیر ضروری چیزوں پر بھی پیسہ خرچ کرتے نظر آ رہے ہیں۔ 15 جنوری کے بعد آپ کو اپنے اخراجات کنٹرول میں رکھنا ہوں گے، ایسا نہ ہو کہ بجٹ ڈسٹرب ہو جائے۔ اس کے علاوہ صحت اچھی رہے گی، صحت کے حوالے سے کوئی مسئلہ نظر نہیں آ رہا۔ اس مہینے آپ کو زبردست اپرچونٹیز ملیں گی، تو ان اپرچونٹیز سے، ان مواقعوں سے آپ فائدہ اٹھائیے، خوش رہیں اور دوسروں میں بھی خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کر لیں، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔